अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौल रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। देखें, आज जो ये दौर है ये फितनों का दौर है और इस फितनों के दौर में हमें अपने बच्चों को इस फितनों से कैसे बचाना है, हमें उसकी फ़िक्र करनी चाहिए। सिर्फ हमें नहीं, हर वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि हम अपने बच्चों की फ़िक्र करें और अपने बच्चों की फ़िक्र में सरगर्दा रहें और ये सोचें कि मेरे बच्चे किस तरह से कहाँ जा रहे हैं। आज माशरे का ये आलमिया है कि हम दुनियावी तालीम के लिए इतनी मेहनत करते हैं अपने बच्चों के लिए कि मेरा बच्चा डॉक्टर बन जाए, इंजीनियर बन जाए, फुला बन जाए। उसके लिए हम सुबह उठते हैं, उसको पढ़ाते हैं, उसके लिए ट्यूशन लगाते हैं, 2-2 3-3 ट्यूशन लगा रहे हैं पढ़ाने के लिए। सारी चीज़ें हम कर रहे हैं उसके लिए, दुनिया के लिए हम इतनी मेहनत करते हैं दुनियावी तालीम हासिल करवाने के लिए, लेकिन आखिरत की हमें ज़रा फ़िक्र नहीं कि हमारे बच्चे आखिरत की तालीम हासिल करें, दीनी तालीम हासिल करें। और हम अपने बच्चों को सिर्फ हमने ये समझ रखा है, ज़िम्मेदारी हमने ये समझ रखा है कि हमारे बच्चे किसी तरह से कुरान अज़ीम पढ़ लें, कुरान को पढ़ ले बस किसी तरीके से, वो किसी हाफिज़ से, किसी मौलाना से कुरान को किसी तरीके से भी ख़त्म करवा दिया जाए और नमाज जो है पढ़ने का तरीका उनको आ जाए। और हमने अपनी ज़िम्मेदारी, जो हम पर जो ज़िम्मेदारी आयद होती है, उन ज़िम्मेदारियों को हमने छोड़ दिया है। हम कुरान को किसी तरीके से तान घसीट के हम अपने बच्चों को ख़त्म भी करवा देते हैं, नमाज का तरीका भी उसको आ जाता है, दुआएं भी 2-4 ठो आ जाती, लेकिन हमारा बच्चा नमाज पढ़ भी रहा है पाबंदी से या नहीं पढ़ रहा है, इसकी हमें फ़िक्र नहीं है। बस यूँ कह दिया जुमा है, आज चले जाओ नमाज़ पढ़ने, आज ईद है, आज नमाज़ पढ़ने चले जाओ। और हम ये नहीं सोच रहे हैं कि हम अपने बच्चों को किस तरह से नेक बनाना है, हम अपने बच्चों की कैसे फ़िक्र करनी है। तो अपने बच्चों की फ़िक्र करने के लिए सबसे पहले तो हमें उन्हें नमाज का पाबंद बनाना है। हमारे बच्चे कई रोज़ नमाज क़ज़ा करके बैठे रहते हैं और हमें तौफ़ीक़ नहीं होती कि हम उनको बताएं कि बेटा नमाज ना पढ़ने पर अल्लाह ताला की क्या वाइदे हैं, उनको बताएं, उनको सिखाएं। सबसे पहले तो एक वालिदैन को जो है तालीम याफ्ता होना पड़े। जब वालिदैन ही ज़िम्मेदारी को नहीं समझेंगे तो अपने बच्चों को कोई खाक पढ़ाएंगे। और सबसे पहला मदरसा जो होता है ना, वो माँ की गोद होती। तो माँ अगर अपने बच्चे को तरबियत करेगी, पढ़ाएगी, तो वो बच्चा जो माँ से सीखेगा ना, वो किसी ट्यूशन या किसी ट्यूटर से नहीं सीख पाएगा। तो इसीलिए सबसे पहले ना अपने वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चों को पर मेहनत करे और इस बात की मेहनत करे कि बच्चा नमाज़ पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है, बच्चा नमाज का पाबंद है भी या नहीं है। अगर वो नमाज नहीं पढ़ रहा है तो उसको नमाज की वाइदे बताई जाए, उसको ये बताया जाए कि बेटा नमाज जो है फ़र्ज़ है और नमाज छोड़ने पर अल्लाह ताला ने कितनी वाइदे रखी हैं, इसके बारे में उसको इल्म दिया जाए। और कुरान के फ़ज़ाइल बताया जाए, कुरान पढ़ने से कितनी फ़जीलतें हैं, कुरान पढ़ना हमारे लिए कितना ज़रूरी है। कुरान पढ़ते हैं तो गोया कि हम अल्लाह ताला से बातें कर रहे होते हैं। सारी चीज़ें उनको वक्तन फ़ौक्तन बताते रहना है। लेकिन आज हम अपनी ज़िम्मेदारियों को समझते ही नहीं। बस सुबह उठो, उनको तैयार कराओ, उनको स्कूल भेज दो, उनको टिफ़िन तैयार करके देना है। लेकिन 5 मिनट अगर हम अपने बच्चों को ये पूछे, बेटा आज तुमने नमाज पढ़ी, आज तुमने कुरान की तिलावत की, इस चीज़ की फ़िक्र लोगों को नहीं। दुनिया की तालीम तो हम इतना दिलवाते हैं और इतनी मेहनत करते हैं उसके लिए, और दुनियावी तालीम ज़रूरी भी है, ये हर कोई कर लेगा, लेकिन दीन के लिए हम अपने बच्चों के लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं। फिर हम कहते हैं कि हमारे बच्चे फुला हैं, हम सबका ये आलमिया है कि हमारे कहते हैं कि हमारे बच्चे फुला, लेकिन हम अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं? उनको ये बता रहे हैं कि नमाज़ पढ़ना बेटा कितना ज़रूरी है, कुरान पढ़ना कितना ज़रूरी है, रोज़ा रखना कितना ज़रूरी है। रोज़ा तो वो रख लेते हैं, फिर रखने के बाद वो नमाज़ भी नहीं पढ़ते हैं।
تو ہمیں بچوں کو بتانا ہے کہ نماز کتنا ضروری ہے اور ان کو عملی مشق کرنا ہے. جب ماں پڑھے گی نماز تو بچے بھی پڑھیں گے، اگر ماں نہیں پڑھے گی تو بچے بھی نہیں پڑھیں گے. تو اسی لیے ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کا خاص خیال رکھنا ہے. ہمیں جس طرح دنیاوی تعلیم کے لیے ہم اپنے بچوں کے لیے محنت کر رہے ہیں، اسی طریقے سے ہم دینی تعلیم کے لیے اپنے بچوں کے لیے بے انتہا محنت کریں. اور پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ پوری زندگی جاری ساری رکھنا ہے. ہم عورتوں، ہم بیٹیوں کی ذمہ داری ہے، ہم بچوں کی ذمہ داری ہے کہ ہم بچوں کو بھی پڑھنے پڑھانے کی لائن میں دینی تعلیم زیادہ سے زیادہ سکھائیں اور خود بھی سیکھیں اور پوری زندگی سیکھیں، کیونکہ ہم سیکھنے کے ہی لیے آئے ہیں اور عمل کرنے کے لیے آئے ہیں. لیکن نہیں، ہمیں کچھ آ گیا ہم سوچتے نہیں ہمیں بہت کچھ آ گیا، ہمیں تو سب معلوم ہے. ہمیں کوئی ایسی چیز نہیں جو ہمیں معلوم نہیں، ہمیں سب معلوم ہے. کوئی ایک دوسرے کی بات سننے کو تیار ہی نہیں. تو ایسے کیسے معاشرہ سدھرے گا؟ سب سے پہلے تو ہم کو یکجہتی، اتحاد و اتفاق کو قائم رکھنا ہے. پھر اس کے بعد ہمیں ایک دوسرے کو تلقین کرنا ہے، حق کی طرف بلانا ہے، اور اس کو کس طرح سے ہمیں درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھنا ہے. کیونکہ ہماری قوم جو ہے نا، مسلمان جو ہے نا، وہ علم میں بہت پیچھے ہے. دنیاوی تعلیم تو جتنی ڈگریاں کے اوپر ڈگریاں ہیں ان کے پاس، بہت سے لوگ ہیں اور وہ بہت سے لوگ وہ بھی نہیں پڑھ رہے. لیکن دینی تعلیم کو ہم نے صرف اتنا بنا رکھا ہے کہ کسی طریقے سے یہ قرآن پڑھ لے، کسی طرح سے یہ نماز سیکھ جائے، اور چاہے وہ پڑھے یا نہ پڑھے اس سے اتنا فرق نہیں پڑتا ہے. کبھی جمعہ میں چلے جائے، کبھی عید میں پڑھ لے، کبھی بقرعید میں پڑھ لے. لیکن ہم اپنے بچوں کو اگر ہم دین کی صحیح تعلیم دیں گے اور ہم سیکھتے بھی جائیں گے اور اپنے بچوں کو سکھاتے بھی جائیں گے تو ہمارے بچے کہاں سے کہاں پہنچیں گے. تو اس لیے ہم عورتوں کی ذمہ داری، ہم بیٹیوں، ہم لڑکیوں کی ذمہ داری ہے کہ ہم ایک دوسروں کو دین کی دعوت دیں اور دین کی طرف بلائیں. اور دین تو حدیثوں میں لکھا ہے، اس کی فضیلتیں بھی لکھی، لیکن درس و تدریس کریں، پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ رکھیں. یہ علم ہم جب سیکھیں گے نا اور سیکھ کر ہم اپنے بچوں کو بتائیں گے نا تو وہ زیادہ پر اثر ہوگا. تو اس لیے ہم علم کو حاصل کرتے رہیں اور یہ نہ کہے کہ نہیں فلاں کو آتا ہے، میں کیوں جاؤں، میں بہت ہیڈ ہوں، میں کیوں جاؤں کسی کے پاس. ایسا نہیں. علم میں جس کو نہیں آتا ہے اسے چاہیے کہ وہ جو جاننے والے سے سیکھے. کسی موبائل میں کوئی بیان سن لیا، کچھ دیکھ لیا، اس سے علم نہیں آتا ہے. علم کے لیے باقاعدہ آپ کو وقت نکالنا پڑے گا اور آپ کو سیکھنا پڑے گا. جب آپ دین کا صحیح علم رکھیں گی تو تبھی آپ اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دیں گی. تو سب سے پہلے تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کو درس و تدریس کا سلسلہ رکھیں اور جتنا ہو سکے پڑھیں، پڑھائیں اور دین کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات فراہم کریں، حاصل کریں. اور اس کو سب سے پہلے تو جو بیسک چیزیں ہیں جیسے غسل کے فرائض ہے، وضو کے فرائض ہے، تیمم کے فرائض ہے، تیمم کب فرض ہوتا ہے، مسائل کا علم جاننا ضروری ہے. چھوٹی چھوٹی باتیں جو بہت زیادہ نہ بھی ہو تو تھوڑی چیزیں ہمیں سب عورتوں کو ڈیٹیل سے پتہ ہونا چاہیے، لڑکیوں کو ڈیٹیل سے پتہ ہونا چاہیے. اس پہ ہماری محنت ہونی چاہیے. پڑھانے والے کے لیے بھی، پڑھنے والوں کے لیے بھی وقت نکالنا ہے، کیونکہ یہ دنیا تو بڑی مختصر ہے، یہ تو ختم ہو ہی جائے گی اور ہمارا زندگی بھر کا کام ہے جو ختم نہیں ہونے والا. اور اس کے لیے ہمیں وقت نکالنا پڑے گا اور ہمیں چاہیے کہ ہم سب اکٹھا ہو کر ہم درس و تدریس کریں، ہم پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ رکھیں اور ہم اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو صحیح تعلیم دیں. اور اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق بخشے. وآخر دعوانا الحمدللہ.